बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, पब्लिक डीलिंग का कोई भी महकमा हो, अवामी जो शिकायत हैं वो होना लाजम हो जाता है। इसी तरह अगर हम महकमा पुलिस की बात करें तो यहाँ क्योंकि पब्लिक डीलिंग भी है और इख्तियारात भी हैं, जब ये दोनों चीज़ें जमा हो जाए तो शिकायत का जो लेवल है वो ज़रा हाई हो जाता है। यही वजह है कि पुलिस से आवाम को हमेशा शिकायत रहती हैं, लेकिन एक हकीकत भी वो सबके सामने है कि जब भी आप किसी एमरजेंसी में गिरफ़्तार हों, किसी ख़तरे को भांपें या कोई ऐसा मसला बन जाए, मसलन खुदा न खास्ता कोई डकैती हो गई है, कोई चोरी हो गई है, कोई लड़ाई झगड़ा, कोई भी ऐसा ख़तरा पैदा हुआ है, तो सबसे पहले आपके जहन में जो चीज़ आएगी वो यही कि पुलिस को कॉल किया जाए, 15 पर एमरजेंसी नंबर को डायल किया जाए, पुलिस की मदद ली जाए। अब ख़तरा कोई भी हो, पुलिस की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि वो आवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ्रंट फुट पर खेले, आगे आए और लोगों की जान माल को महफूज बनाए। शिकायत के बावजूद पंजाब पुलिस का अगर हम ज़िक्र करें तो यहाँ पर बहुत से ऐसे अफसरान हैं जिन्होंने जाने निछावर करके लोगों के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ किया है। ये मैं शौदा की बात इसलिए कर रहा हूँ कि आज चकवाल में यौम शौदा के मौके पर एक पुरवकार तकरीब का इनाकात किया गया। मकामी मार्की में मुनक्कद होने वाली इस तकरीब में न सिर्फ शहदा की फैमिली मौजूद थी, बल्कि वो गाज़ी जो कई मुकाबलों के दौरान ज़ख्मी हुए वो भी इस खूबसूरत तकरीब का हिस्सा थे। पंजाब पुलिस की बात की जाए तो 2022 का एक डाटा हमारे पास मौजूद है। वैसे बदकिस्मती है कि अगर आप सर्च करें, तलाश करें, गूगल को छानें, जहां मर्ज़ी देख लें, मुकम्मल और जामिया जो मालूमात है वो तो मिलती नहीं है, लेकिन फिर भी 2022 की एक रिपोर्ट बता रही है कि पंजाब पुलिस के 1573 जो जवान हैं वो शहादत का रुतबा पा चुके हैं। इसी तरह 2024 की एक रिपोर्ट बता रही है कि 85 एलीट फोर्स के एहलकार जो है वो जाम शहादत नोश कर चुके हैं। अगर हम चकवाल का जिक्र करें तो 33 शहदा की फहरिस्त यहाँ भी मौजूद है। आप थाना सदर हो, थाना सिटी हो, बाहर उनकी तस्वीर भी देख सकते हैं। और ये वो अफसरान हैं जो कांस्टेबल से लेकर DSP तक ओहदे के मौजूद हैं और मुख्तलिफ़ जगह इन्होंने शहादत दी। इसके अलावा आज की जो तकरीब बुनियादी तौर पर उसका मकसद तो शहदा की फैमिली को बुलाना था, उनके एज़ाज़ में इस तकरीब का इनाकात था। इसके साथ साथ जो गोल्ड मेडल हैं, ना सिर्फ शहदा को बल्कि गाज़ियों को भी गोल्ड मेडल जो है वो देने की तकरीब थी। इस तकरीब के मौके पर रुकने कौमी असम्बली मेजर रिटायर्ड ताहिर इकबाल मौजूद थे और हर मकतबा फ़िक्र से यानी चकवाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स से चीदा लोग शरीक थे। इसी तरह डिस्ट्रिक्ट बार की नुमाइंदगी मौजूद थे। इसके अलावा जिन स्कूल्स के साथ MOU साइन किया गया है चकवाल पुलिस की तरफ से, जहां पर शहदा के बच्चों को तकरीबन मुफ्ती तालीम दी जाएगी, मुफ्त किताबें दी जाएंगी, वो लोग भी मौजूद थे। उन स्कूल्स के जो हेड हैं वो भी इस तकरीब का हिस्सा बने। साफ़ियों की एक बड़ी तादाद भी तकरीब में मौजूद थे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अहमद महिउद्दीन ने तकरीब से खिताब किया। उनका ये कहना था कि शहदा के फैमिलीज़ के हर किस्म के जो मसाइल हैं वो उनके अपने मसाइल हैं, वो अपने दायरा इख्तियार से बढ़ कर भी इन फैमिलीज़ के मसाइल के हल की वो कोशिश करेंगे। उनका ये कहना था कि एक शहदा सेल मौजूद है और हर वक्त ये कोशिश की जाती है कि इन मसाइल को हल किया जाए, लेकिन अब वज़ीर आला पंजाब हो या IG पंजाब हो, उनकी खुसूसी हदायत है कि शहदा की फैमिलीज़ को किसी तौर पर भी तनहा ना छोड़ा जाए। और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अच्छा और बर वक्त इकदाम है। ख़ास तौर पर मैं पुलिस के हवाले से ये ज़रूर एक बात कहना चाहूँगा कि आज से कुछ अरसा पहले, चंद साल पहले, शायद हम पुलिस के शहदा को वो मकाम नहीं देते थे कि जो उनका हक बनता है। शहादत तो भाई शहादत है। जान तो आपने चाहे सरहद पर कुर्बान की है, बैरूनी दुश्मन से लड़ते हुए या अंदरूने मुल्क अमनो अमान बरकरार रखते हुए अपनी जान निछावर कर दी है। दोनों जगह एक कीमती जान चली गई तो और दोनों वो शहीद हैं, तो फिर ये तफरीक क्यों पाई गई? बहरहाल माजी का जो ये किस्सा है ये माजी का ही हिस्सा बनकर रह गया है और
اب الحمدللہ اس سلسلے میں بہت کچھ کیا جا رہا ہے. شہداء کی فیملی کا نہ صرف خیال رکھا جاتا ہے بلکہ شہید پیکج کے طور پر بھی وہ کافی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. ویسے جان کا نعم البدل تو کوئی نہیں ہے اور اسی لیے اللہ نے شہید کا رتبہ ہی بہت بلند رکھا ہے، لیکن پھر بھی جس محکمے سے بھی شہید کا تعلق ہو ضروری ہے کہ ان کے جو ورثاء ہیں ان کا خاص خیال رکھا جائے. بہت سی ایسی فیملیز ہیں جس میں جو شخص شہید ہو گیا وہی اس فیملی کا واحد کفیل تھا، واحد سہارا تھا. تو ماضی میں وہ ان فیملیز کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن اب الحمدللہ صورتحال بڑی بدل چکی ہے. اور یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ جو اس وقت ملک میں حالات ہیں، جو سیکیورٹی چیلنجز ہیں مختلف صوبوں میں، مختلف علاقوں میں، جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال میں خرابی ہے، تو اس کا مقابلہ تو پولیس ہی نے پہلے کرنا ہے. آپ جہاں مرضی جس مرضی علاقے میں چلے جائیں، حساس ترین علاقے میں چلے جائیں، سب سے پہلے جو حفاظتی دیوار ہے وہ پولیس کی شکل میں ہوتی ہے. سب سے پہلے آپ کو پولیس ہی روکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ دہشت گردی کی لہر میں بھی یہ پولیس اہلکار اپنی جانیں نچھاور کرتے ہیں اور کسی بھی حملہ آور کو اس ٹارگٹ تک نہیں پہنچنے دیتے، اس کے سامنے دیوار بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں. اور بہت سے شہادتیں پولیس نے دی ہیں دہشت گردوں کے خلاف. اسی طرح جو جرائم پیشہ لوگ ہیں ان کا پیچھا کرتے ہوئے پولیس مقابلے میں وہ بہت سے شہید ہوئے. چکوال کا جس میں ذکر کر رہا ہوں کہ 33 شہداء ہیں اور 17 جو غازی ہیں ان کو بھی آج میڈل دیے گئے اور ان کے اعزاز میں بھی اس تقریب کا انعقاد کیا گیا. یہ ساری صورتحال ہمارے سامنے ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی تقریبات کا انعقاد ہوتے رہنا چاہیے. جو شہداء ہیں ان کی فیملی ہے ان کو لگے کہ اگر ان کے پیاروں نے لوگوں کے جان و مال کے تحفظ میں، ملک کے تحفظ میں اپنی جانیں قربان کی ہیں تو یہ ریاست، یہ ملک، اس کے ادارے ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم ان شہداء کو تو واپس نہیں لا سکتے لیکن ان کی کمی کو کم سے کم وہ محسوس کرانے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. اور یہی آج اس تقریب میں ہوا. آج جو شہداء کی فیملی شریک ہوئی انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کا بھی اور آئی جی پنجاب کا بھی اور میڈم وزیر اعلیٰ پنجاب کا بھی. اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر لوگ تھے انہوں نے بھی اس حوالے سے خراج تحسین پیش کیا کہ بہت ہی منظم اور ایک اچھی تقریب کا انعقاد کیا گیا. شہداء کے حوالے سے جس طرح ماضی میں بھی ہم سنتے تھے کہ شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، ماضی میں تو یہ صرف لفاظی تھی، ایک جملہ تھا، لیکن اب کچھ اقدامات ایسے ہو رہے ہیں کہ ہمیں عملاً بھی ایسا لگ رہا ہے اور یہ سمجھ لیں ہماری ریاست کی، ہم سب کی یہ مجبوری ہے. اگر ہم ان فیملیز کا تحفظ نہ کر پائے، اس حوالے سے معاملات کو سیدھا نہ کیا تو پھر کون اپنا خون جو ہے وہ دے گا، کون اپنی جان نچھاور کرے گا. تو یہ ضروری ہے. اسی موقع پر شہداء کی ایک فیملی سے یہ ایک شخص نے میڈیا سے گفتگو بھی کی اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کو اب ہمہ وقت وہ تحفظ پولیس کی طرف سے دیا گیا ہے کیونکہ ان کے جو والد گرامی تھے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے کہ جنہوں نے ظاہر ہے وہ خدا نخواستہ پلٹ کر وار بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے تحفظ بھی دیا جا رہا ہے، ان کی سہولتوں کا خیال رکھا جا رہا ہے، ورثاء کی کفالت کا، ان کے شہداء کے بچوں کی کفالت کا انتظام کیا جا رہا ہے، ان کے علاج، معالجے اور تعلیم و تربیت پر فوکس کیا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں وہ بہت ضروری ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ جہاں بھی کوئی کمی کوتاہی موجود ہے اس کو دور کیا جائے تاکہ یہ شہداء واقعی ہی صحیح معنوں میں ہمارے ماتھے کا جھومر ثابت ہو. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ کے